اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق وقولك الحق ووعدك الحق اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ونبيك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون صدق الله العظيم محترم بزرگوں اور بھائیوں، آپ سب کو میرا اسلامی تحیہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہماری معزز خواتین بھی ہیں، دینی ماؤں بہنوں، آپ سب پر بھی، آپ سب کو بھی اسلامی تحیہ ہے۔ یہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ آپ سب کو سلامت رکھے، ہر بلا سے، بیماری سے، تنگ دستی سے، مصیبت سے، آفت سے اللہ حفاظت فرمائے۔ ورحمت اللہ، اللہ کی رحمتوں کی بارش ہو، آپ کے گھروں میں اللہ کی رحمتوں کی بارش ہو، کھیتوں میں اللہ کی رحمتوں کی بارش ہو، کاروبار میں اللہ کی رحمتوں کی بارش ہو، وَبَرَكَاتُهُ، اللہ برکت عطا فرمائے، عمر میں، قوتوں میں، صلاحیتوں میں، مال و دولت میں، اولاد میں برکت عطا فرمائے۔ اس سے اچھی دعائی کلمات آپ کو کسی اور زبان میں، کسی اور تہذیب میں نہیں ملیں گے۔ لوگ گڈ مارننگ بولتے ہیں، صرف وہ مارننگ گڈ چاہتے ہیں، اب گڈ آفٹرنون کے پھر بولنا پڑتا، پھر گڈ نائٹ بولنا پڑتا۔ تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ساری زندگی میں اللہ آپ کو سلامت رکھے، اتنا وسیع معنی ہے، اسی سے اسلام ہے۔ سین لام میم سے الفاظ بولنے دیکھیے، السلام اللہ کا نام ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے نام کو کی نسبت سے السلام علیکم یہ دعائی کلمات کے ساتھ آپس میں ایک دوسرے کی خیریت پوچھنے سے پہلے یہ باتیں رکھی، اور اسی سے مسلم ہے، سین لام میم سے مسلم، سب کی سلامتی چاہنے والا، سب کی عافیت چاہنے والا، سب کی خیریت چاہنے والا، سب کی ترقی چاہنے والا،
मुस्लिम सरापा अमन पसंद होता है, मुस्लिम सलामती का पैगाम देने वाला होता है, और मुस्लिम कभी भी अपनी जबान से, अपनी हरकतों से किसी को तकलीफ नहीं देता। ये किसने फरमाया? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही। मुसलमान का डेफिनेशन है, निर्वचनम, कि मुसलमान वही है जिसकी जबान से और जिसकी हरकतों से किसी को तकलीफ नहीं पहुंचती, हर कोई सलामत रहता है। तो हमारा दीन इस्लाम है, हमारा रब अस्सलाम है, और हम मुस्लिम हैं। और अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बंदों के लिए जो अपने आप को उसके ताबे करके उसकी इताअत और फर्माबरदारी करते हैं, उसकी मर्जी की जिंदगी गुजारते हैं, उसका कहा मानते हैं और उसके बंदों के साथ भले तरीके से पेश आते हैं, उसके बंदों की सलामती चाहते हैं, ऐसे बंदों के लिए, ऐसी बंदियों के लिए अल्लाह तबारक व तआला मरने के बाद आखिरत में जो इनाम देने वाला है जन्नत, उसका नाम है दारुस्सलाम। वल्लाहु यदउ इला दारिस्सलाम। अल्लाह तबारक व तआला सलामती के घर की तरफ दावत दे रहा है। मोहतरम बुजुर्ग और भाइयों, माँ और बहनों, इस दुनिया में सलामती नहीं है, इस दुनिया में अमन नहीं है, इस दुनिया में खुशी नहीं है, इस दुनिया में राहत नहीं है। ये चीजें आखिरत में ही, मगर हम इस दुनिया में तलाश करते हैं। इस दुनिया में हम राहत तलाश करते हैं, सुकून तलाश करते हैं, सलामती तलाश करते हैं, जबकि ये चीजें आखिरत में अल्लाह तबारक व तआला ने रखा है अपने नेक बंदों के लिए। माशाअल्लाह, मजबूत खानदान और मजबूत समाज के उन्वान पर मुसलसल 8 दिन से मुख्तलिफ इलाकों में प्रोग्राम्स हो रहे हैं, और आज आखिरी दिन है। इस उन्वान पर जो कुछ बातें आई उसका निचोड़ आज पेश किया जा रहा है। इसका मतलब यह नहीं है कि काम रुक गया है, नहीं, काम शुरू हुआ है, काम शुरू हुआ है, और यह काम रुकने वाला नहीं है। आखिरी दम तक हम सबको करना है। जब तक सांस है, जब तक ताकत है, जब तक हम बोल सकते हैं, जब तक हम चल फिर सकते हैं, उस वक्त तक हम सबको अपने बच्चों की तालीम तरबियत की फिक्र करनी है। हम सबको अल्लाह की मर्जी की जिंदगी गुजारना है। हम सबको नेकी को फैलाना है। हम सबको चाहिए कि बुराई को मिटाएं। हम सबको चाहिए कि अदल इंसाफ की बात कहें, और हम सबकी जिम्मेदारी है कि रिश्तों को जोड़ें, रिश्तों को काटने से बचें। इसका मतलब यह नहीं है कि अगर हमारे रिश्तेदारों में कोई बिगड़ा हुआ है, बिगड़ी हुई है, हम उसकी सोहबत में ज्यादा उठते बैठते रहें, ऐसी बात नहीं। इसलिए कि बुरों की सोहबत में उठते बैठते रहे, उसके असरात हो सकता कबूल कर ले। हां, हमारी नीयत अच्छी हो, सच्ची हो, हम सुधारना चाहते हैं, इस्लाह चाहते हैं, तो कभी कभार मुलाकात कीजिए, दिलसोजी के साथ, मोहब्बत के साथ, उल्फत के साथ, अपनायत के साथ, प्यार के साथ समझाइए। अगर कोई
آپ کی باتوں سے متاثر نہیں ہو رہا ہے تو پھر معاملہ اللہ کے حوالے کیجئے، مگر رشتے ناتوں کا حق ہے، اس کو ادا کرنا ہے۔ محترم حضرات، یہ دنیا جس میں ہم سانس لے رہے ہیں، آپ نے سنا دارالامتحان ہے، امتحان کی جگہ ہے۔ ہم اس دنیا میں ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں آئے، ہم اس دنیا میں ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں آئے۔ یہ تو گرم کنڈا کی تاریخ ہے، اور یہاں بڑے بڑے لوگ جو کسی زمانے میں حاکم تھے، بادشاہ تھے، مالدار تھے، اور جن کا زور تھا، دبدبا تھا، اب وہ ہمارے درمیان نہیں ہیں، وہ مدفون ہیں، مٹی کے اندر ہیں۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت، ہر ایک کو موت کا مزہ چکھنا ہے، ہر ایک کو مرنا ہے ایک دن، ہر ایک کو مرنا ہے ایک دن۔ اللہ نے فرمایا اینما تکونوا یدرککم الموت، تم جہاں بھی رہو، تم جہاں بھی رہو، چاہے مضبوط قلعوں میں پناہ لے لو، چاہے تم اپنے اطراف باڈی گارڈز کو رکھ لو اور ان کے ہاتھوں میں بندوق تھما دو، مگر جب اللہ کا حکم ہوتا ہے، ملک الموت پہنچتا ہے، تو کوئی بھی نہیں بچا سکتا۔ اینما تکونوا یدرککم الموت، تم جہاں بھی رہو موت آ کر رہے گی۔ وما تدری نفس بأی ارض تموت، یہ قرآن کی آیتیں میں پڑھ کر سنا رہا ہوں، جس کو ہم برکت کی کتاب سمجھ کے پڑھتے، قسم اٹھانے کے لیے قرآن کو اپنے سر پہ لیتے، بیٹی کو جہیز میں دیتے، خیر و برکت کے لیے گھروں میں پڑھتے، اس قرآن کے آیات میں پڑھ کر سنا رہا ہوں۔ وما تدری نفس بأی ارض تموت، کسی کو معلوم نہیں کہ اس کی موت کہاں ہے، کوئی نہیں جانتا کہ وہ کہاں مرے گا اور کہاں دفن ہوگا۔ کتنے لوگ اس ہندوستان میں پیدا ہوئے، جوانی گزری، کمانے کے لیے کویت گئے، سعودی گئے، کہاں گئے پتہ نہیں، وہاں دفن ہو گئے، ہم اپنے آنکھوں سے دیکھیں۔ تو کون کہاں دفن ہوگا کسی کو معلوم نہیں۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں سے فرمایا جو موت کا نام سن کر گھبراتے ہیں، یاد رکھیں مومن گھبراتا نہیں کبھی، اس لیے کہ ہم اللہ کی دیدار کرنا چاہتے ہیں مرنے کے بعد۔ یہ اللہ کی کائنات ہے جو نظر آ رہی ہے، مگر اللہ جو خالق و مالک ہے، حاکم ہے، ہمارا رزاق ہے، ہمارا پالنہار ہے، رب ہے، اس کو ہم دیکھنا چاہتے ہیں۔ اس دنیا میں ناممکن ہے، ناممکن ہے۔ یہ اللہ کی دیدار کا شرف اہل ایمان کو حاصل ہوگا کب؟ مرنے کے بعد۔ کس کو؟ اہل ایمان کو۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو اللہ کے حبیب، اللہ کے پیارے بندے، پیارے رسول، اور جن کے نقش قدم پر چل کر ہم اللہ کے حبیب بن سکتے ہیں، اللہ کے محبوب بن سکتے ہیں، وہ دعا فرمایا کرتے تھے اللہم انی اسألک لذت النظر الى وجہک والشوق الى لقائک۔ اے اللہ، میں تیرے چہرے کی دیدار کی لذت چاہتا ہوں۔ اللہم انی اسألک لذت النظر الى وجہک،
اے اللہ میں تیرے چہرے کی دیدار کی لذت چاہتا ہوں، اے اللہ میں تجھ سے ملاقات کا شرف چاہتا ہوں. تو مومن موت کے نام سے نہیں گھبراتا. کون گھبراتا ہے؟ جس کے دل میں اللہ کی محبت نہیں ہے، جس کے دل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہیں ہے، جس کے دل میں اللہ کی عظمت نہیں ہے، اور جس کے دل میں اس دنیا کی محبت بس گئی ہے، وہ موت کا نام سے گھبراتا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دنیا کے چاہنے والوں کو بتا دو، دنیا کے پیچھے پڑنے والوں کو بتا دو، فَإِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ. تم موت کے نام سے گھبراتے ہو، موت کے نام سن کر تم پریشان ہوتے ہو، موت سے بھاگنا چاہتے ہو. کہاں بھاگو گے؟ موت تمہارے پیچھے پیچھے ہے. فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ، موت پکڑ لے گی. ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. پھر تمہیں اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا جائے گا. وہ اللہ جو سب کچھ جاننے والا ہے. ہماری راتیں کیسے گزرتی ہیں اللہ جانتا ہے، ہمارے دن کیسے کٹتے ہیں اللہ جانتا ہے، ہم گھر میں کیسے رہتے ہیں اللہ جانتا ہے، ہم دکان میں کیسے کاروبار کرتے ہیں اللہ جانتا ہے، ہم گھر میں بیوی بچوں کے ساتھ کیسے پیش آتے ہیں اللہ جانتا ہے، بیوی شوہر کے ساتھ کیسے پیش آتی ہے جانتا ہے، شوہر بیوی کے ساتھ کیسے پیش آتا ہے جانتا ہے، ماں باپ کے ساتھ اولاد کیسے پیش آتے ہی ہے یہ بھی جانتا ہے. اولاد کے لیے ماں باپ کیا کرتے ہیں، ان کی تعلیم و تربیت کا کیا انتظام کر رہے ہیں یہ بھی جانتا ہے اللہ تبارک و تعالی. بات اتنی نہیں، جن لوگوں کو اللہ نے ذمہ داری دی ہے وہ اپنی ذمہ داریوں کو کہاں تک نبھاتے ہیں یہ بھی اللہ جانتا ہے. ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. پھر اللہ تعالیٰ تمہیں بتائے گا کہ تمہارے اعمال کیسے ہیں، تم نے کیا کیا، کیسے کمایا، کہاں خرچ کرتے رہے، کس سے دوستی کرتے رہے، تمہاری دشمنی کس سے تھی اور کیوں تھی. اس کا حساب اللہ تبارک و تعالیٰ لینے والا ہے. محترم حضرات، جیسے کہ آپ نے سنا، ہم عیاشی کرنے کے لیے اس دنیا میں نہیں آئے. عیاشی کرنے کے لیے ہم اس دنیا میں نہیں آئے. جو لوگ کھانے پینے کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لیے ہیں، صرف کھانا ہے، سونا ہے، کمانا ہے. کیوں کماتے ہو؟ کھانے کے لیے. کیوں کھاتے ہو؟ کمانے کے لیے. تھوڑا وقت ملا تو سو گئے. ایسوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَيَتَمَتَّعُونَ وَيَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْأَنْعَامُ وَالنَّارُ مَثْوًى لَهُمْ. یہ بھی جانوروں کی طرح جی رہے ہیں. ہم نے انسان بنایا، اشرف المخلوقات بنایا، فرشتوں سے سجدہ کروایا، اور ان کی ہدایت کے لیے پیغمبر کو ہم نے بھیجا، کتابوں کو نازل فرمایا، حلال اور حرام کی تمیز میں نے عطا کی، اور صحیح اور غلط کیا ہے ہم نے بتایا کھول کھول کر. مگر یہ کھانے پینے کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لیے. وَيَتَمَتَّعُونَ، مزے لوٹ رہے ہیں. پکنک، شراب پینا، بدکاری کرنا، مزے لوٹنا. وَيَأْكُلُونَ، مزے
की चीजें खाना, कमा ताकुलुल अनआम, जिस तरह जानवर खाते पीते हैं। जानवर को हलाल होता हराम की तमीज नहीं होती, जानवर को रिश्तेदारी नहीं होती, जानवरों के दरमियान रिश्तेदारी नहीं है। जानवर को मां, बहन, बेटी, बाप, शौहर, पड़ोसी, ये रिश्ते नहीं होते जानवर को। तो अल्लाह हमें अय्याशी करने के लिए, मजे लूटने के लिए इस दुनिया में नहीं पैदा किया। कुछ हुकूक अदा करना है, कुछ हुकूक अदा करना है, कुछ उसूल और ज़वाबित हैं, नियमालु हैं, उनका पालन करना है, कुछ आदाब हैं, अखलाक हैं, अपनाना है। हुकूक मां बाप का हक है, बीवी बच्चों के हुकूक हैं, शोहर और बच्चों के हुकूक हैं, रिश्तेदारों के हुकूक हैं, पड़ोसियों के हुकूक हैं, यतीमों के हुकूक हैं, बेवाओं के हुकूक हैं। अल्लाह ने फरमाया वअबुदुल्लाह वला तुश्रिकू बिही शैआ। ऐ मेरे बंदो, मैंने तुम्हें पैदा किया है, मैं तुम्हारा खालिक को पैदा करने वाला, मैं तुम्हारी हर चीज का मालिक हूं, और कायनात के जर्रे जर्रे पर, पत्ते पत्ते पर मेरी हुकूमत चल रही है। मैं ही नफा नुकसान का मालिक हूं, मैं ही इज्जत देने वाला, मैं ही रोजी देने वाला, मैं ही औलाद देने वाला, और मैं ही तुम्हारी बिगड़ी बनाने वाला, और मैं ही तुम्हें खुशी अता करने वाला। लिहाजा मेरी इबादत करो, किसी और की इबादत मत करो, किसी और के सामने सर मत झुकाओ, किसी और से जिंदगी की भीख मत मांगो। कोई तुम्हें रोजी देने वाला नहीं, बारिश का बरसाने वाला मैं हूं, जमीन से अनाज का उगाने वाला मैं हूं, हवाओं को चलाने वाला मैं हूं। लिहाजा मेरी इबादत करो, किसी और की इबादत ना करो। वला तुश्रिकू बिही शैआ, मेरे साथ किसी और को शरीक मत करो। फिर फरमाया वबिल वालिदैनि इहसाना, मां बाप के साथ अच्छा सलूक करो। खास तौर पर जब मां बाप दोनों या दोनों में से कोई एक बूढ़े हो जाते हैं, बुढ़ापे में चल नहीं सकते, बोल नहीं सकते, देख नहीं सकते, खा नहीं सकते, बराबर सुनाई नहीं देता, तो मां बाप के साथ अच्छा सलूक करो। उन्हें झिड़की मत दो, डांटो मत। तुम जब बच्चे थे वो कभी नहीं डांटे, अब तुम डांट रहे हो। अल्लाह ने फरमाया फला तकुल लहुमा उफ, उन्हें उफ तक ना कहो, झिड़की मत दो। बदबख्त हैं वो बच्चे जो अपने मां बाप को गाली देते हैं, मां बाप को डांटते हैं, मां बाप को रुलाते हैं, मां बाप को तन्हा छोड़ दिए हैं बूढ़े मां बाप को। ये कोई किस्सा कहानी नहीं बता रहा हूं, इसलिए कि हम अल्हम्दुलिल्लाह सिरात मुस्तकीम वेलफेयर सोसाइटी की तरफ से तकरीबन 35-40 लोगों को रोजाना 2 वक्त खाना खिलाते हैं। अल्लाह की तौफीक से उनके बच्चे जिंदा हैं, बेटे बहू हैं, लेकिन खाना खिलाने वाला नहीं है। ये बूढ़े मां बाप हैं, घर में गया, अंधेरे में दोनों, क्या खाए पूछा, तो औरत बोलती है सुबह को चीला खाए। कौन ला कर दिया चीला? बोले तो करीमुल्ला ला को दिया। अब शोहर बोलते हैं कहां करीमुल्ला,
कहाँ है सो करीमुल्ला, धर्मौरम में है सो। धर्मौरम से चीला खिलाता क्या? चुपके बोलती है वाह। क्या खाते दोपहर में पूछा। बच्चा तोशाला था, बच्चा तोशाला था। बच्चे बीवी बच्चों के साथ मगन, बूढ़े माँ बाप अंधेरे घर में। अंधेरा घर इसलिए बोला करंट भी नहीं है, अंधेरे कोठरी में छोड़ दिए। याद रखिए, माँ के कदमों तले जन्नत है, बाप जन्नत का दरवाजा है। आप नमाजी हो सकते हैं, रोजा रखने वाले हैं, ज़कात अदा करने वाले हैं, हज किए हुए हैं, अगर बूढ़े माँ बाप को खुश नहीं रखते, रुलाते हैं, परेशान करते हैं, तन्हा छोड़ दिए हैं, आप जन्नत नहीं जा सकते। याद रखिए। फरमाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जन्नत माँ के कदमों तले है और बाप जन्नत का दरवाजा है। रिदल्लाहि फी रिदल वालिद व सख्तुल्लाहि फी सख्तिल वालिद। अगर बाप आपसे राजी है तो अल्लाह आपसे राजी है। बाप अगर आपसे नाराज है तो अल्लाह आपसे नाराज है। कमा रब्बयानी सगीरा। माँ बाप के हक में दुआ करो कि अल्लाह जिस तरह मेरे माँ बाप ने मुझे बचपन में मोहब्बत के साथ, उल्फत के साथ, प्यार के साथ पाला पोसा परवरिश की, ऐ अल्लाह मेरे माँ बाप पर रहम फरमा। दुआ कर। माँ बाप के इस दुनिया से चले जाने के बाद भी 4 हुकूक हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बच्चा बच्ची माँ बाप की जिंदगी में खिदमत नहीं कर सके, खुश नहीं कर सके, अब उनको शर्मिंदगी है, अपने किए पर पछताते हैं, रोते हैं, माँ बाप के हक में गिड़गिड़ा कर दुआएं करते हैं, तो अल्लाह तबारक व ताला उनकी दिल की कैफियत को, उनकी तड़प को देखकर नेक औलाद में उनका नाम लिख सकता है। शर्त है कि तड़प, दिल की कैफियत अल्लाह बेहतर जानता है। तो माँ बाप के इंतकाल के बाद 4 हुकूक। नंबर 1, माँ बाप के इंतकाल के बाद तजहीज़ व तकफीन है और जनाजे की नमाज पढ़ना है। बाप का जनाजा मस्जिद में, बेटा बाहर। क्यों? पेशाब पाकने है। हम इसको डॉक्टर बनाए, गलत नहीं, इंजीनियर बनाए, गलत नहीं, टीचर बनाए, गलत नहीं, अब रात दिन उसके लिए मेहनत करते रहे, उसको बहुत बड़ा आदमी बना दिए। मगर आज कितनी बदकिस्मती है कि वो बच्चा माँ बाप के हक पे दुआ करने के लिए, जनाजे के नमाज पढ़ने के लिए तैयार नहीं, बाहर खड़ा पेशाब, इसलिए कि हम उसकी तरबियत नहीं की। तो जनाजे की नमाज। नंबर 2, माँ बाप के हक में मगफिरत की दुआ मुसलसल करते रहना। नंबर 3, बाप के दोस्तों के साथ और मां के रिश्तेदारों के साथ अच्छा सुलूक करना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर बाप जिंदा नहीं है तो चाचा की खिदमत करो, फूफू की खिदमत करो, मां जिंदा नहीं तो खाला की खिदमत करो, मां की सहेलियों के साथ अच्छा बर्ताव करो, बाप के दोस्तों के साथ अच्छा बर्ताव करो। हो सकता अल्लाह तबारक व ताला हमारी इस खिदमत से, हमारे इस अच्छाई से अल्लाह ताला खुश हो जाए। तो माँ बाप को रुलाने वाला, माँ बाप को सताने वाला, माँ बाप को परेशान करने वाला अल्लाह की रजा हासिल नहीं कर सकता और अल्लाह की जन्नत का वारिस नहीं बन सकता। मोहतरम हज़रात, बीवी शोहर के भी कुछ हुकूक हैं। जैसे मैं बताया, हुकूक को अदा करना, हम अय्याशी करने के लिए नहीं आए। हुकूक,
शोहर के कुछ हुकूक हैं, बीवी के कुछ हुकूक हैं। शोहर का सबसे पहला हक है शोहर की इज्जत की जाए, शोहर के माल की हिफाजत की जाए और अपनी इज्जत का, शोहर की इज्जत का ख्याल रखा जाए। और किसी का घर में आना शोहर को पसंद नहीं है, उसकी गैर मौजूदगी में उसको हरगिज घर में आने नहीं देना। इसलिए कि मियां बीवी के दरमियान जो झगड़े होते ही वो घर के अंदर के झगड़े नहीं होते, वो बाहर से आते हैं झगड़े। फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो औरत 5 नमाजों की पाबंदी करे, रमजान के रोजे रखे, 5 नमाजों की पाबंदी करे, रमजान के रोजे रखे और अपनी इज्जत और नामुस की हिफाजत करे और शोहर के माल की हिफाजत करे, अल्लाह ताला उस औरत से खुश होगा और उसके लिए अल्लाह जन्नत नसीब फरमाएगा। औरत जब घर से बाहर निकलना पड़े किसी जरूरत पर, अल्लाह तबारक व तआला की कितने अच्छे आदाब सिखाए। देखिए, निकाहों की हिफाजत कर लो, अपने हुस्न और जमाल का इजहार ना करो, अपने खूबसूरती का इजहार ना करो, पैरों में आवाज करने वाले चैन डालकर मत चलो, इसलिए कि कुछ लोगों के दिल बीमार होते हैं, उनके दिलों में हवस, जिनसे हवस परवरिश पाती है, वो बुरी निगाह डाल सकते हैं। और फिर यह भी फरमाया अल्लाह ताला ने, जब किसी गैर मर्द से बात करने की जरूरत पड़ी तो खड़े आवाज में बात करो, कड़क आवाज में बात करो और जरूरत से ज्यादा बात मत करो। इन बातों की अगर औरत पाबंदी कर ले तो शोहर के दिल की महारानी बन सकती है। और इसी तरह अल्लाह ताला और अल्लाह के हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्द को भी नसीहत की। सबसे अच्छा मर्द वो है, सबसे अच्छा शोहर वो है जो बीवी से मोहब्बत करे। झिड़के देने वाला, बात बात पर गुस्सा करने वाला, मारपीट करने वाला, धमकी देने वाला, गालियां देने वाला, बीवी के मां बाप को गाली देने वाला, बीवी के भाई और बहनों को गाली देने वाला अच्छा इंसान नहीं हो सकता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम लिअहली, तुम में से अच्छा वो है जो अपनी बीवी बच्चों के साथ अच्छा हो। आप बाहर, घर से बाहर बहुत अच्छे हो सकते हैं, अच्छे दोस्त हो सकते हैं। अच्छा दोस्त कौन है आज के जमाने में? टाइम पास करने वाला, मजाक करने वाला, जोका डालने वाला, जिसके साथ आप मिलकर पिकनिक को जाते हैं, उन्हें अच्छा दोस्त। मगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान यह है, तुम में से अच्छा वो है जो अपनी बीवी बच्चों के साथ अच्छा हो। फरमाया, मैं अपने खानदान वालों के साथ, मैं अपने अहल वयाल के साथ अच्छा हूं, वो अना खैरुम मिन, मैं अच्छा हूं। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम जो खाते हो प्यार से बीवी को भी खिलाओ। बीवी को प्यार से खिलाना भी सवाब कहा, किसी ने बात नहीं कहा। देखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान चाहिए कहा, अगर तुम बीवी को प्यार से खिलाते हो तो सवाब है। अब शोहर खिलाए तो क्या बोलते घर में,
बिलाला बोलते हैं। बिलाला क्या कि सुन ले कहा कहते हदीस, प्यार से खिलाए तो सवाब कहते बोल क्या बिलालापन मां, उसे बिलाला बना आते हैं। और फरमा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तुम अच्छे कीमती कपड़े पहनते हो तो अपनी बीवी को भी पहनाओ। आज हमारी हालत क्या है, होटलों में अच्छा अच्छा खा लेते हैं, खा लेंगे क्या कि बासी खाना बाजू चीले मिलते रहेगा, इन्हें खुशका खाया रहता, इन्हें रोटी शोरबा खाया रहता, घर में क्या कि खा ले नहीं, गलत। आप अगर बाहर खा रहे हैं किसी मजबूरी से, खाने से पहले घर वाली को बताओ मैं ऐसे दोस्तों के साथ हूं, एक प्रोग्राम में हूं, मैं घर में खा रहा हूं, क्या लाऊं, पूछो भाई, ये नबी की सुन्नत है। मैं पूछता हूं इसलिए बोलता हूं, पूछो। तो फरमा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम जो खाते हो बीवी को खिलाओ, तुम कीमती कपड़े पहनते हो तो पहनाओ, उसके कल्ले पर मार मत मारो, उसके मां बाप को गाली मत दो, धमकी मत दो, तलाक की धमकी मत दो। कहा आज झगड़े मियां बीवी के दरमियान झगड़ों की बात तो छोड़िए, न्यूज ऐसे आते, अभी एक हफ्ता पहले का वाकया है, बीवी अपने शोहर को कत्ल करवा दी, ప్రియుడి కోసం భర్తను హతమార్చిన భార్య, ప్రియురాలి కోసం భార్యను కడతీర్చిన భర్త, కిరాతకుడు। कहां चल गई सोसाइटी, कहां लानत उन मर्दों पर जो बीवी को छोड़कर गैर औरतों के साथ नाजायज ताल्लुकात रखते हैं, और उन औरतों पर भी अल्लाह की लानत है जो शोहर के होते हुए गैर मर्दों के साथ ताल्लुकात रखती है। ये ताल्लुकात के हवस, ये जिनसी हवस कहां तक ले जाती है कि बीवी को शोहर मानने के लिए तैयार है और शोहर को मरवाने के लिए बीवी तैयार है। ये कोई किस्सा कहानियां नहीं, वाकयात हो रहे हैं। मोहतरम हज़रात, ये कुछ आदाब हैं। जब शोहर बीवी से मोहब्बत करे, बीवी शोहर का एहतराम करे, बीवी शोहर का हक अदा करे, शोहर बीवी का हक अदा करे, तो खुशगवार जिंदगी हो पैदा, जिंदगी में सुकून, जिंदगी में खुशी, माशरे में इज्जत। फितरी तौर पर हम क्या चाहते हैं, बोलिए, फितरी तौर पर हम चाहते हैं सुकून हो हमारी जिंदगी में, चाहते नहीं? हम चाहते हैं कि खुशी नसीब हो, हम चाहते हैं कि हमारे अपने खानदान में इज्जत मिले। उसके लिए आप हुकूक अदा कीजिए। बीवी शोहर का हक अदा करे, शोहर बीवी का हक अदा करे, एक दूसरे के हक को पहचाने। और यहां एक बात और जरा इजाफा, खास तौर पर खवातीन, मां और बहनों, जरा गौर से सुनो बात। आप अपनी बेटी की सलामती चाहते हैं और आपकी ख्वाहिश तमन्ना है कि बेटी खुश रहे, उसको इज्जत मिले, तो आपके घर में जो दूसरों की बेटी है बहू की शक्ल में, आप उसको खुश रखिए। आप अपनी बेटी की खुशी चाहते हैं तो दूसरों की बेटी जो आपके घर में बहू की शक्ल में है, उसको भी खुश रखिए। एक मां अपनी बेटी से मिलने के लिए आई, बेटी को कदरी में दी है, मिलने के लिए आई सीधा हमारे घर। मैं बेटी को देखना चाहती हूँ हजरत, एक मर्तबा इजाजत दिए तो बेटी को देख ले गया। तुम गया तो उस घर में बेटियां हैं। किसकी बेटियां?
जिस घर को गया हूं मैं, जिस घर में इनकी बेटी है, वो घर वालों की बेटियां हैं। ज्यादा सज्ञ हैं बोल के आ गया वापस, फिर शाम को गया, बेटियां हैं। ये गैर मुस्लिम औरत बोल रही है, अन्ना ఎప్పుడు ఉంటారు इकड़े। मगर उस घर में जो बहू है किसी की बेटी, 2 साल से ज्यादा हो गए, 2 साल से ज्यादा हो गए, ये बेटी अपनी मां को देखने नहीं गई, और मां बाप बेटी को देखने के लिए नहीं आना। घर से निकली तो निकल जा, फिर नहीं आना वापस। अगर तुम हमारे घर को आती हो बेटी को देखने, तो बेटी को बुला चल जाना, फिर नहीं आना। ये कहां का इंसाफ है? क्या अल्लाह तबारक व तआला नहीं पूछेगा? याद रखिए, अल्लाह ताला जुल्म का बदला देगा। जालिम है वो औरत जो अपनी बेटी की खुशी चाहती है और दूसरों की बेटी को रुलाती है, और चाहती है कि मेरा बेटा खुश रहे, मेरा बेटा खुश रहे। तो बेटा कैसे खुश होगा जब बहू को सताए, रुलाए, तो फिर बेटा खुश कैसे रहेगा? इसलिए कुछ उसूल हैं। अल्लाह ने हमें इंसान बनाया, और इंसानियत हमारे अंदर होनी चाहिए। इंसानियत यह है, कोई बीमार है तो तसल्ली की एक बोल, हिम्मत की एक बोल, एक दुआ। अगर बहू बीमार है, अगर उससे कहा जाए तो बेटा जाके तुम अपने माँ बाप के पास 1 हफ्ता 10 दिन रह कर आओ, अच्छी हो कर आओ बेटा, हम घर संभाल लेते हो, कितना खुश होगी, कितनी दुआएं वो लोग देंगे। जैसे हम अपने बच्चों के लिए तड़पते हैं, तरसते हैं, उसी तरह वो भी तड़पते तरसते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यरहमु मन फिल अर्द यरहमकुम मन फिस समा। जमीन पर जो जानदार है उन पर तरस खाओ, रहम खाओ, आसमान वाला तुम पर तरस खाएगा, रहम खाएगा। जानवरों पर तरस खाने की तालीम दे रहा है अल्लाह, और उसका रसूल दे रहे हैं। कुत्ते को पानी पिलाने के एवज में अल्लाह ताला ये गुनहगार को जन्नत नसीब फरमाया, कुत्ते को पानी पिलाए तो। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, एक औरत नमाजी, अल्लाह वाली, मगर बिल्ली को बांध कर रख दी, उसे खाना नहीं दी, छोड़ी नहीं, वो खुद शिकार करने के लिए बांध कर रख डाली, थी अल्लाह वाली। बिल्ली भूख से तड़पती तड़पती मर गई, तो आपने फरमाया उस औरत का ठिकाना जहन्नम है। तो जानवरों को सताने वालों का ठिकाना जहन्नम हो सकता है, तो शोहर को सताने वाली बीवी, बीवी को सताने वाला शोहर, मां बाप को सताने वाले बच्चे, और पड़ोसियों को रुलाने वालों का क्या अंजाम होगा। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया, वबिल वालिदैनि इहसाना, मां बाप के साथ अच्छा सुलूक करो, वबिदिल कुर्बा, रिश्तेदारों के साथ अच्छा सुलूक करो, वल यतामा, घरों में, ये अपने रिश्तेदारों में, अपनी बस्ती में यतीम होंगे, जिसका बाप गुजर गया, वफात पा गया, वो यतीम है, यतीमों के साथ अच्छा सलूक करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अच्छा घर वो है जिस घर में अल्लाह की रहमतों की बारिश बरसती है, खैर और बरकत होती है, जिसमें यतीम की परवरिश होती हो और उस यतीम के साथ अच्छा सलूक किया जाए। बताओ हमारे घरों में किसके घर में यतीम बच्चों की परवरिश हो रही है? नहीं, हिम्मत नहीं। अगर शोहर लाता है तो बीवी पसंद नहीं करती, बीवी लाती है किसी यतीम बच्चे को तो शोहर पसंद नहीं करता, बच्चे पसंद नहीं करते। इंसानियत कहां चलेगी? हमारे अपने रिश्तेदार यतीमों को छोड़ दिए,
اللہ نے فرمایا یتیموں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، مسکینوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. والجار ذی القربا، پڑوس میں رشتہ دار ہیں، پڑوس میں رشتہ دار ہیں. ایک تو پڑوسی ہیں، پھر رشتہ دار ہیں. کبھی ہمارے گھر کے بازو ماموں مامی آ جاتے ہیں، یا پھوپھی پھوپا ہو سکتے ہیں، قریبی رشتہ دار آ جاتے ہیں تو حقوق پڑ جاتے ہیں. ایک تو پڑوسی، نمبر 2 رشتہ دار. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن، 3 مرتبہ قسم کھا کر فرما رہے ہیں اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم وہ مسلمان نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. کون؟ الذی لا یأمن جارہ بوائقہ، جس کی تکلیف سے، جس کی حرکتوں سے، جس کی باتوں سے پڑوسی کو تکلیف پہنچ رہی ہے. پڑوسی امن میں نہیں. کیا پڑوسیوں کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے ہیں؟ پڑوسی کو گالی دینا ہے تو مرغی کو گالی دیتے ہیں. گرم کوٹ ایک بات معلوم ہے، ہمارے پاس کی بات بولتا ہوں. مرغی کو ستیاناش ہو جانا، شرم نہیں، بے حیا، کام بھی جگہ ملی نہیں سے، ہمارا گھرچ ملا، اسے دھوم سمٹ لگ جاؤ. مرغی گالی دینا ہے پڑوسی کو، یہ حالت ہماری. فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پڑوسی کو گالی دینا گناہ، پڑوسی کو رلانا گناہ، پڑوسی کا مال چرانا گناہ. پڑوسی عورت کی طرف، بیٹی کی طرف، بہو کی طرف، بیوی کی طرف لذت بھری نگاہوں سے دیکھنا اور اپنانے کی خواہش رکھنا حرام. کیسی بہترین تعلیمات دیکھی ہماری، کیسی بہترین تعلیمات. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پڑوسی کو تکلیف پہنچانے والا، رلانے والا مومن نہیں ہو سکتا. ایک آخری بات سنا کر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل قیامت کے دن آپ نے ایک سوال کیا اتدرون من المفلس، کیا تم جانتے ہو کہ مفلس کون ہے؟ سوال تھا. کس کا سوال ہے؟ بولیے کس کا سوال تھا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے حبیب، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا اتدرون من المفلس، کیا تم جانتے ہو کہ مفلس کون ہے؟ مفلس کون ہے؟ ہماری زبان میں مفلس بولے تو دلندر کون ہے؟ بول کو دلندر کون ہے؟ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المفلس فینا من لا درہم لہ ولا متاع، ہم میں مفلس وہ ہے جس کے پاس دولت نہیں ہے، بینک بیلنس نہیں ہے، سونا چاندی نہیں ہے، کوئی آستی انتست نہیں ہے. بات صحیح ہے نہیں؟ ہمیں بولتے نہیں دلندر آدمی بھی ہے، سب گھر گنوا لیا، نوکری گنوا لیا، باپ چھوڑے سو آستی گنوا لیا، دلندر دلندر کہتی نہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، المفلس من امتی، میری امت کا مفلس دلندر وہ ہے من یاتی یوم القیامت بالصلاۃ وصیام وزکات، میری امت کا مفلس وہ ہے جو کل قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں نمازوں کے ساتھ، روزوں کے ساتھ، حج کے ساتھ پہنچا ہے، 5 نمازوں کی پابندی کر رہا تھا، نوافل کی پابندی کر رہا تھا، تہجد کی نماز پڑھ رہا تھا، رمضان کے روزے رکھتا تھا، نفل روزے رکھتا تھا، حج کیا، عمرہ کیا، اللہ کی بارگاہ میں آیا ہے. اللہ بھی کتنا خوش ہوگا؟ نہیں ہوگا؟ نہیں ہوگا؟ ہوتا نہیں ہوتا؟ بولیے
نماز روزے زکات کے ساتھ آیا ہے، مگر وَقَدْ شَتَمَ هَذَا، فلاں میرے بندے کو ایک گالی دیتا رہا، گالیاں دیتا رہا زندگی بھر، وَقَذَفَ هَذَا، اور فلاں میرے بندے پر تہمت باندھتا رہا، اپنندلو لگاتا رہا، بدنام کرتا رہا، عزت کے پیچھے پڑا رہا، وَأَكَلَ مَالَ هَذَا، فلاں کا مال کھا لیا، جگہ قبضہ کر لیا، ناپ تول میں کمی کرتا رہا، دھوکہ دیا، رشوت لیا، وَأَكَلَ مَالَ هَذَا وَسَفَكَ دَمَ هَذَا، فلاں کا خون بہایا، وَضَرَبَ هَذَا، فلاں کو ناحق مارا۔ کتنی باتیں بتائیں؟ 5 باتیں۔ گالی دیا، تہمت باندھا، یہ 2 کا تعلق زبان سے ہے، مطلب زبان سے تکلیف دیتا رہا، باتوں سے رلاتا رہا، اور پھر وَأَكَلَ مَالَ هَذَا، ناحق مال ہڑپ کرنا، جائیداد پر قبضہ کرنا۔ آخر کی 2 باتیں، انتقام، کسی نے پنچکناڑو، دیکھ لے تم، چھوڑتا نہیں، لاشا پڑ جانا۔ میرا قصہ معلوم ہے اسے، کسی سے کسی کی جان لے لیا، کسی پر ہاتھ اٹھایا۔ اب آپ بولیے، جائیداد کی تقسیم میں بھتیجا چاچا کو مارے، بیٹا باپ کو مارے، پڑھو کون کی مارا تو نہیں، بیٹا باپ کو مارا ہے، بھائی بھائی کو مارا ہے۔ اب ایک پنچایت بھائی کے درمیان ہم چکاتے ہیں، دونوں بھائی، یہ کہاں کی انصاف ہے؟ ایک بھائی دوسرے بھائی کو تیری ماں کی بولتا ہے، کون اس کی ماں؟ ایک ہی ماں کے بطن سے تم دونوں پیدا ہوئے ہو، یہ ایک بھائی دوسرے بھائی کو ماں، تیری ماں کی، ماشاءاللہ، پھر چہرے پہ داڑھی، سر پہ ٹوپی، جبہ، سجدے، اللہ کے راستے میں وقت دینا، اجتماع کرنا، دروس کرنا، حج عمرہ ساری نہیں کیا ہیں۔ اللہ کی عدالت قائم ہوگی۔ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ اللہ سب کو دیکھ رہا ہے، سب کو اللہ دیکھ رہا ہے، سب کی باتوں کو اللہ سنتا ہے، سب کے حالات سے باخبر ہے، اور سب کے دل کے ارادوں کو، نیتوں کو اللہ جانتا ہے۔ کیا جاننے والا، دیکھنے والا، خبر رکھنے والا یوں ہی خاموش ہو جائے گا؟ بولیے نہیں، انصاف کرے گا، وہ انصاف کرے گا۔ ایک طرف نماز روزہ زکات کے ساتھ آیا ہے انعام دینا، مگر کسی کو گالی دیا ہے، تہمت باندھا ہے، رلایا ہے، مال ہڑپ کیا ہے، خون بہا ہے، ہاتھ اٹھایا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَيُعْطَى مِنْ حَسَنَاتِهِ هَذَا وَهَذَا، اس کے نیکیاں اٹھا کر اللہ تبارک و تعالی اس کی نیکیاں ان کو دے دے گا، یہاں تک کہ فَإِنْ فَنِيَتْ حَسَنَاتُهُ قَبْلَ أَنْ يُقْضَى مَا عَلَيْهِ، نیکیاں ختم ہو جائیں گی، نماز کا ثواب ختم، روزے کا ثواب ختم، حج کا ثواب ختم۔ نماز کتنے منٹ پڑھتے ہیں؟ فجر کی نماز زیادہ بولے 10 منٹ، ظہر تک گالیاں دیتا ہے، ظہر تک چالے چلتا ہے، جو ظہر تک سازشیں کرتا ہے، مکاری کرتا ہے، دھوکہ دیتا ہے، ڈنڈی مارتا ہے، رشوت لیتا ہے، ماں بہنوں کی گالیاں دیتا ہے، پھر ظہر میں 10 منٹ، پھر عصر تک پھر آزاد ہو جاتا ہے، منمانی زندگی گزارتا ہے، تو اس لیے حساب ہوگا، نیکیاں ختم ہو جائیں گی۔ اب پھر اللہ کیا کرے گا؟
इनके गुनाह इनके सर पर डाल देगा। सुम्मा तुरिहा, अली गुनाह सर पर डाल देगा। सुम्मा तुरिहा फिन्नार, फिर आग में झोंकने का हुक्म होगा। इसलिए मोहतरम बुजुर्गों और भाइयों, माँ और बहनों, हम अपने आमाल की फिक्र करें। अल्लाह की बारगाह में सबको पहुंचना है। यौमइदिन तुरदून ला तख्फा मिनकुम खाफिया, इस हालत में हम अल्लाह के पास पहुंचेंगे, कोई राज नहीं रहेगा। आज शोहर बीवी से कुछ बातें छुपाता है, बीवी शोहर से कुछ बातें छुपाती है, बच्चे माँ बाप से कुछ बातें छुपाती हैं, माँ बाप बच्चों से कुछ बातें छुपाते हैं, दोस्त से कुछ बातें छुपाता है। आखिर में कोई किसी से कुछ नहीं छुपा सकता, कोई किसी से कुछ नहीं छुपा सकता। मैं क्या हूं, कैसे हूं, आपको मालूम नहीं, मेरे रब को मालूम है। मेरी रातें कैसे गुजरती है, मेरे रब को मालूम है। आपकी जिंदगी कैसे गुजरती है, आपके इरादे क्या हैं, जज्बात है, आपके रब को मालूम। मोहतरम हजरात, कोई किसी से कुछ भी छुपा ले, मगर अल्लाह से कोई कुछ नहीं छुपा सकता। इसलिए कि सूरह यासीन, आपके हम सब कुछ सूरह यासीन पढ़ते नहीं पढ़ते? घरों में पढ़ते हैं बरकत के लिए, दुकानों में पढ़ते हैं बरकत के लिए, औरतें खास तौर पर जुम्मा के दिन पढ़ते हैं बरकत के लिए। अल्लाह ने क्या फरमाया? अल-यौमा नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। इस दुनिया में आदमी झूठ बोलकर बच सकता है, इधर के बातें उधर करके बच सकता है। कल क़यामत के दिन अल्लाह की बारगाह में आदमी झूठ बोलना चाहेगा, अल्लाह ताला उसकी मुंह को मोहर लगा देंगे, सील डाल देंगे। ये हाथ बात करेंगे, ये पैर बात करेंगे। तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून, ये हाथ बात करेंगे। क्या मैसेज भेजा, ये हाथ बात करेंगे। किसका माल चुराया, हाथ बात करेंगे। किसको धोखा दिया, हाथ बात करेंगे। किस पर हाथ उठा, हाथ बोलेंगे। ये पैर गवाही देंगे, कहां चल कर गया था, कहां कहां जाता रहा, क्या क्या साजिशें करता रहा, ये पैर गवाही देंगे। उस दिन आदमी मौत की तमन्ना करेगा, मगर मौत नहीं आएगी। मौत यहां आ गई ना एक बार, जब दोबारा अल्लाह तबारक व तआला जिंदा करेगा, अपनी बारगाह में बुलाएगा, हिसाब किताब लेगा, तो आदमी मौत को पुकारेगा। अल्लाह ताला फरमाएगा, अब मौत कहां आएगी? बंदा कहेगा, रब्बिरजिऊन, परवरदिगार दुनिया में भेजते हमको एक बार। रब्बना अबसरना व समिअना फरजिअना नामल सालिहन इन्ना मूकिनून, ऐ परवरदिगार, हमने जहन्नम को अपनी आंखों से देख लिया है, यहां की चीखों पुकार हम सुन रहे हैं। मौला, एक मर्तबा दुनिया में भेज दे, हम अच्छे काम करके आएंगे। अब मैं माँ बाप की खिदमत करके आऊंगा, मैं शोहर को खुश करके आऊंगी, मैं बीवी को राहत पहुंचा कर आऊंगा। सताता रहा जिंदगी में अपने नहीं सताऊंगा, मैं अच्छी जिंदगी गुजार के आऊंगा, अच्छी सोहबत में रहकर आऊंगा। अल्लाह मुझे एक मौका दे दे। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा, इख्सऊ वला तुकल्लिमून, चुप रहो, बातें मत करो, बकवास मत करो। कितनी मर्तबा में मौत के मुंह में ले जाकर तुझे बचा कर लाया था। बोलते नहीं, मैं मर जा तो समझी थी मां, उतनी बीमार हो गई थी, अल्लाह बचा लिया। देखो, मैं जाता था, घुसिया गाड़ी उन्हें, मर जाता था कि मैं, अल्लाह बचा लिया। देखो, हाँ, भाई फिसल को गिरा, सब फूटने वाला था,
کیا آنے کی آڑ آگے کہ اللہ بچا لیا. تو اللہ بھی فرمائے گا چپ رہو، انہا کلمتن ہوا قائل، یہ بکواس کرتا ہے، یہ دنیا میں کئی مرتبہ موت کے منہ میں جا کر بچا ہے، اسے بار بار میں مہلت دیا ہوں، جا کر پھر عیاشی میں ڈوب جائے گا. محترم حضرات، اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 چیزوں سے غنیمت جانو، 5 چیزوں سے پہلے غنیمت جانو. نمبر 1، جوانی کو غنیمت جانو بڑھاپے سے پہلے. نمبر 2، صحت کو غنیمت جانو بیماری سے پہلے. نمبر 3، مال کو غنیمت جانو غریبی سے پہلے. نمبر 4، فرصت کو غنیمت جانو کاموں میں لگ جانے سے پہلے. نمبر 5، زندگی کو غنیمت جانو موت سے پہلے. موت آنے سے پہلے سدھر جانا ہے، اللہ سے جڑ جانا ہے، اللہ سے معافی مانگ لینا ہے، اچھے بن جانا ہے، نیک بن جانا ہے، دوسروں کے حقوق کو پہچاننا ہے، اچھی زندگی گزارنا ہے. تب اللہ ہم سے خوش ہوگا، اللہ تعالیٰ اپنی جنت نصیب فرمائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے پروردگار جو باتیں ہم نے کہا سنا، اچھی باتوں پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما، دنیا کے فتنوں سے ہماری حفاظت فرما. اللہ تو اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو جنت نصیب فرما، جنت میں تیرے دیدار نصیب فرما، تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نصیب فرما. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.